बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, हमारे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, एस्टेब्लिशमेंट के और इमरान खान साहब के मामलात जो हैं वो हतमी मराहिल में पहुँच चुके हैं और अब फैसला ये होना है और फैसला अवाम ने करना है कि अब मामलात क्या वैसे चलेंगे कि जैसे नवाज शरीफ साहब एक झूठे इनकलाबी बन के उभरे थे, या लोग इमरान खान साहब के साथ खड़े होंगे जो इस वक्त इमरान खान साहब की ख्वाहिश है, और इमरान खान अपनी शराइत के ऊपर बातचीत करेंगे ताकतवरों के साथ। आज इस पे मजीद भी बात करेंगे, लेकिन आज फैसल चौधरी साहब ने भी जो बात की, उन्होंने एक तो ये कहा कि 12 तारीख को जो अदालत से इमरान खान साहब की तोशाखाना 2 केस की बरीयत का फैसला आना है, उसमें बज़ाहिर यूँ लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में ही वो फैसला आएगा। लेकिन साथ साथ उन्होंने डील के हवाले से भी कुछ बात की। फैसल चौधरी साहब ने क्या कहा वो सुनते हैं, फिर उस पर बात करते हैं। हाँ। इमरान खान ने कहा के ऊपर कोई डील नहीं करनी, इमरान खान ने किसी एक्सटेंशन में भी कोई डील नहीं करनी। इमरान खान से अगर कोई बात करना चाहता है तो पाकिस्तान की बात करे, पाकिस्तान आपको कर सकते हैं ना, उन्होंने मुल्क छोड़ना। अलग 3 केसेस अगर चल रहे हैं, एक अल-कादर ट्रस्ट केस है 190 मिलियन पाउंड का, दूसरा ये तोशाखाना 2 जिसको कहते हैं, जो पहले नैब में था और नैब ने से वो एफआईए को चला गया, और तीसरा एसी पिंडी में 9 मई के केसेस है जो कुछ हफ्ते 9 के केसेस लाहौर में भी है, और वहाँ पे तो बेलें हो गई है 4 केसेस में परसों हुई। ये जनाब फैसल चौधरी साहब थे। आज वो एक प्रोग्राम में बैठ के गुफ्तगू की। उन्होंने भी यही कहा कि इमरान खान साहब के साथ आप सवाए पाकिस्तान के किसी चीज़ पर डील नहीं कर सकते, कोई ऐसी बात नहीं हो सकती, वो इस तरह की डील नहीं करेंगे कि वो पाकिस्तान से बाहर चले जाए, जो खबरें आजकल चलवाई जा रही हैं। फिर फैसल चौधरी साहब ने इमरान खान साहब के केसेस की भी बात की। उन्होंने कहा कि कोई ज़्यादा केसेस खान साहब पे अब नहीं है। लाहौर के जो 9 मई के मामला थे उनमें इमरान खान साहब की जमानत हो गई। उसके बाद अब पिंडी के अंदर कुछ एटीसी के केसेस हैं 9 मई के हवाले से, 190 मिलियन पाउंड का केस है और तोशाखाना का केस है। इसके अलावा खान साहब पे कोई बड़े केसेस नहीं है, और ये केसेस भी जो हैं वो अब आहिस्ता आहिस्ता लग रहा है कि इख्तिताम की तरफ अपने जा रहे हैं। जिस तरह इद्दत निकाह केस का हाल हुआ था, इनका भी कोई वैसा ही हाल दिखाई देगा, और तोशाखाना 2 केस में बरीयत का फैसला जो महफूज किया गया है वो 12 तारीख को सुना भी दिया जाएगा। अब इसके साथ साथ डील की जहां पे बात की गई, तो एक जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बार बार ये कह रही है कि जनाब इमरान खान साहब किसी डील की तरफ नहीं जा रहे। फैसल चौधरी साहब ने भी आज ये बात की कि खान साहब रिहाई के लिए कोई डील नहीं करेंगे, खान साहब पाकिस्तान से बाहर जाने के लिए कोई डील नहीं करेंगे। हाँ, पाकिस्तान के अंदर रह के, पाकिस्तान के अंदर सिस्टम के अंदर मौजूद रह के अगर मुज़ाकरात करने हैं तो उस पर इमरान खान साहब तैयार है। लेकिन दूसरी जानिब जो मामलात हैं वो क्या है, ये भी देखें कि खबरें ये भी चलवाई जा रही हैं, और खबरें ये हैं भी कि इमरान खान साहब के सामने ये ऑप्शंस रखी गई हैं कि या तो आप जो फौजी अदालतें हैं उनका सामना करें, आपका फौजी अदालतों में ट्रायल किया जाए, या फिर आप अच्छे बच्चे बन के पाकिस्तान से बाहर चले जाएं और वहां पे जाके हम फिर आपको ऑब्जर्व करेंगे कि आप के जो वो मामला थे कि जिस तरह आपने पहले चढ़ाई की इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर, ताकतवरों के साथ आपने जिस तरह मत्था लगाने की कोशिश की, आप अब उससे वापस आते हैं या नहीं आते। लेकिन अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या चाह रही है, खासकर इमरान खान साहब क्या चाह रहे हैं, तहरीक इंसाफ की लीडरशिप पे तो बहुत से सवालिया निशान है। अब भी जो स्वाबी जलसा हुआ उसके अंदर से भी पैगामात तो बहुत दिए गए, लेकिन अभी हतमी कॉल नहीं आई, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो कारकुन है वो शायद अब किसी हतमी कॉल का इंतजार करता है कि बार बार अब ये ना करें वो शेर आया वाले मामला के एहतजाज की कॉल देंगे, एहतजाज की कॉल देंगे, एहतजाज की कॉल देंगे। अब कोई हतमी प्लान दें। अलीमा खानम ने भी जिस तरह बात की कि खान साहब यही चाहते हैं कि अब किसी जो मोमेंटम है कारकुनों का एहतजाज का, सड़कों पे निकलें, बैठें, धरने दें, कोई तहरीक चले, इंसाफ के लिए कोई तहरीक चले, लेकिन लीडरशिप शायद अभी उस फॉर्म में नहीं नजर आ रही। इसके साथ साथ अगर बात करें वही डील वाली, तो शायद एस्टेब्लिशमेंट या ताकतवरों की जानिब से ये कहा जा रहा है, ये पैगाम दिया जा रहा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कमज़ोर करके, उनके कुछ लोगों के साथ राब्ते करके, आईनी जिस तरह 26वीं आईनी तरामीम करवाई गई, उसके साथ साथ फिर वो जो कानून साजी आई, फिर सुप्रीम कोर्ट का जो हाल किया गया, और अब जो हाई कोर्ट्स हैं उनको जिस तरह से डमी के तौर पे बनाया जा रहा है, तो ये सारे पैगामात दिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। ये बताया गया कि आपको मजीद दीवार के साथ लगा दिया गया, आपका अब पाकिस्तान के अंदर जब तक आप हमारी बात नहीं मानेंगे तब तक कोई फ्यूचर नहीं है, तब तक आपको जीने नहीं देंगे, तब तक आपके साथ ऐसे ही होता रहेगा। तो वो तासुर जो दिया जा रहा है उससे शायद ये लगता है कि वो एक जो झूठे इनकलाबी थे ना, उन्होंने इमरान खान को शायद वही समझा।
کہ جس طرح نواز شریف صاحب نے گجرانوالہ جلسے میں بیٹھ کے تقریر کی تھی نا، اور اس میں انہوں نے کہا تھا کہ جناب میرے خلاف سازش کی گئی، بتاؤ مجھے کیوں نکالا، اور سازش کس نے کی؟ جنرل باجوہ نے سازش کی، جو اس وقت چیف آف آرمی سٹاف بھی تھے، پھر ساتھ انہوں نے فیض حمید صاحب پہ بھی الزامات لگائے تھے کہ جناب انہوں نے میرے خلاف سازش کی اور مجھے جو ہے وہ پاکستان سے باہر حکومت سے نکالنے پہ مجبور کیا. لیکن وہ بڑکیں انہوں نے پاکستان سے باہر بیٹھ کے ماری، وہ پاکستان کے اندر بڑکیں بیٹھ کے نہیں ماری. میاں صاحب نے جرت کی بھی، وہ اب بھی یہی کر رہے ہیں کہ وہ ان کے جو ترجمان ہیں، ان کے جو فرنٹ مین ہیں جاوید لطیف صاحب، وہ بھی ابھی یہ باتیں کر رہے ہیں کہ جناب میاں صاحب بڑے غصے میں ہیں اور راز کھول دیں گے، پتہ نہیں کون سے راز کھول دیں گے. پہلے بھی پاکستان سے باہر بیٹھ کے انہوں نے جو باتیں کی تھیں وہ بعد میں ان سے مکرے بھی، پھر انہی لوگوں کے ساتھ ڈیل کر کے واپس بھی آئے، الیکشن بھی لڑا، اور اب پھر وہ لندن کی سیریں کر رہے ہیں، جنیوا کی سیریں کر رہے ہیں، اور ان کی بیٹی بھی ان کے ہمراہ ہیں. چاہے پنجاب کے اندر سموگ سے لوگوں کا سانس لینا جو ہے وہ محال ہے، اور ان کی وہاں سے تصویریں آ رہی ہیں جناب کہ یہ بڑی پرفضا ماحول میں وہاں پہ واک کر رہے ہیں. خیر یہ ایک سائیڈ سٹوری ہے، لیکن واپس اسی چیز پہ ہے کہ تب نواز شریف صاحب نے تو بڑی بڑکیں ماری. اب شاید پاکستان مسلم لیگ نون کو بھی اسی چیز کی عادت پڑ گئی ہے، اور ان کو ایک تو یہ پتا ہے کہ جناب جو شاید لیڈر وہی ہوتا ہے جو برا ٹائم آنے پہ بھاگ جائے. تو عمران خان صاحب سے بھی انہوں نے اسی طرح کی توقع لگائی ہوئی ہے کہ شاید ان کو قطر بھیجنے کی جس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں تو خان صاحب کو یہاں سے باہر نکلنے کی ڈیل دی جائے، اور وہ ایک فریق کے طور پہ نہیں، ایک آبجیکٹ کے طور پہ یا ایک کریکٹر کے طور پہ کہ بس ان کے اوپر جو اچھے بچے کی طرح چیز امپوز کی جائے، وہ آگے سے کہیں گے جی ٹھیک ہے بالکل، اور وہ باہر چلے جائیں گے. لیکن ایسا نہیں ہے. خان صاحب کی اب اسٹریٹجی یہ ہے، خان صاحب یہ چاہتے ہیں کہ لوگ نکلیں، احتجاج کیا جائے اور ایک تحریک چلائی جائے. جو سپریم کورٹ پہ حملہ ہوا، جس طرح سپریم کورٹ کو جو ہے وہ معذور کرنے کی کوشش کی گئی، اور اس کوشش میں وہ کامیاب بھی رہے، جس طرح اس کے بعد قانون سازیاں کی گئیں، ان کے خلاف جو ہے وہ عوام باہر نکلے. پھر جو ناانصافی ہو رہی ہے اس پہ بھی خان صاحب نے کہا کہ انصاف کے لیے جو ہے وہ انقلاب لے کے آئیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ خان صاحب اب یہ چاہتے ہیں کہ ایک جانب وہ جو تاثر پاکستان مسلم لیگ نون یہ دینے کی کوشش کر رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو اب ٹرمپ سے کوئی امید ہے، ٹرمپ سے امید نہیں ہے. پھر بات وہی کہ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ اگر امریکہ نیوٹرل بھی ہو جاتا ہے نا تو پھر بھی بنیادی انسانی حقوق جو ہیں ان پہ ان کی حکومت بات کرتی ہے تو معاملات ٹھیک چل جائیں گے. اس کے بعد بھی پاکستان تحریک انصاف کو انصاف ملنا شروع ہوگا، ریلیف کی بات نہیں ہے، کیونکہ بائسنس نہیں ہوگی، صرف وہ نیوٹرل ہوں گے. تو اب عمران خان صاحب یہ چاہ رہے ہیں کہ اگر امریکہ کی طرف سے بھی کوئی اس طرح کی بات آتی ہے، بنیادی انسانی حقوق کے حوالے سے کوئی بات آتی ہے، تو وہ والا پریشر اور اس کے ساتھ پاکستان کی عوام کا پریشر، اور سب سے امپورٹنٹ چیز اس ملک میں اس وقت اگر عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے کچھ ہے تو وہ عوام کا ریئیکشن ہے. عوام اگر باہر نکلے گی، خان صاحب کے حق میں بولے گی، تو پھر وہ پریشر جو پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان صاحب بلڈ کرنا چاہتے ہیں کہ طاقتوروں کے ساتھ ایک فریق کی طرح بیٹھا جائے اور ان کے ساتھ بیٹھ کر اپنی شرائط پر بات کی جائے. یہ نہ ہو کہ ان سے صرف جو کہا جائے یہ مان لیں، کہ ان کو ثابت کیا جا رہا تھا کہ آپ کو دیوار کے ساتھ لگایا، آپ کو کمزور کر دیا. اب عمران خان صاحب یہ چاہ رہے ہیں کہ ایک فریق کی طرح بیٹھا جائے اور دونوں سائیڈوں سے شرائط ہوں، اور ان کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کی بھی، عمران خان صاحب کی بھی شرائط جو ہیں وہ مانی جائیں، اور اس کے بعد معاملات جو ہیں وہ حل کیے جائیں. باہر جانے کا عمران خان صاحب کا کوئی پلان نہیں ہے، لیکن دوسری جانب سے یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ ان کو ڈرا دھمکا کے یا خان صاحب کو کوئی ڈیل کی آفر کر کے ان کو باہر بھیجا جائے. لیکن خان صاحب جو ہیں وہ ابھی تک اس طرح کی کسی چیز کے اوپر نہ آئے ہیں اور نہ آنا چاہ رہے ہیں، اور وہ یہی چاہ رہے ہیں کہ جو بھی معاملات ہوں وہ ہماری شرائط پہ حل ہوں. ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں جناب اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے. پاکستان زندہ باد.